बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बगैर ताकतवर हलकों और निगरान हुकूमत का ये प्लान था कि इमरान खान को साइफर मुकदमे में लंबे अरसे के लिए जेल रखा जाए, लेकिन इस मुकदमे की पहली लाइन में FIA ने बड़ा बलंडर कर दिया है। इस मामले पर अब मियां अली अशफाक और इमरान खान के वकील, उनका भी आपस में फड्डा पड़ा है। इसकी तफसील मैंने आपके सामने रखनी है। ये कंपनी नहीं चल सकती। चारों गवर्नर हाउसेस के सामने धरने का ऐलान कर दिया गया है। गुज़श्ता रोज जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान के अंदर हड़ताल की गई है, एक कामयाब हड़ताल, इस मामले को अब आगे बढ़ाकर एक नई हिकमत अमली बनाई जा रही है, इस पर भी हम बात करेंगे। दूसरी तरफ नून लीग की रहनुमा अज़मा बुखारी ने सहाफ़ी तारक मतीन पर बड़ा घटिया इल्ज़ाम लगाया है, और फिर सिद्दीक जान और अज़मा बुखारी का भी आमना सामना हुआ है। ये क्या मामला है, इस पर भी बात करेंगे। उम्मीद है आप समाअत करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। गुज़श्ता रोज जिस अंदाज के अंदर हमने देखा कि एक मदहब कार्ड इस्तेमाल किया गया, और फिर जो इमरान खान की लीगल टीम है उन्होंने वाज़े किया कि किसी भी सतह पर, इंटरनेशनल सतह पर इमरान खान ने कोई ऐसी हदायत नहीं दी जिसके तहत कुछ ऐसे लोग अपॉइंट किए जाएं कि वो वहां पर यहाँ की अदालतों पर अदम एतमाद करके आलमी अदालत के अंदर मुकदमा जो है वो चलाया जाए। लेकिन इस पूरी सूरत हाल को लेकर जिस तरह नून लीग के हामी सहाफ़ियों ने, नून लीग के सोशल मीडिया के वर्कर्स ने, ज़ाहिर है मुखालफिन के खिलाफ ये हमेशा कार्ड इस्तेमाल होता है और ख़ास तौर पर नून लीग करती है, तो ये जो है वो कार्ड इस्तेमाल किया गया। अब इस मामले को जब उठाया तारक मतीन ने कि नून लीग हमेशा इस तरह का कार्ड इस्तेमाल करती है, तो दरमियान में जो अज़मा बुखारी है, ज़ाहिर है और भी इस तरह की खवातीन है, उन्होंने जितनी गालियां देनी है, जितना झूठ फैलाना है, जितनी मरियम की ताबेदारी करनी है, तो उन्होंने मखसूस नशिस्तों पर आगे या तो सेनेटर बनना होता है, या MPA बनना होता है, या MNA बनना होता है। तो ये उनकी क्वालिफिकेशन टोटल यही होती है कि वो इस तरह का काम करते रहते हैं। अब यहाँ पर भी उन्होंने जो है, जब ये बात की गई और अज़मा बुखारी ने डिफेंड किया, तो फिर उसके बाद उनको बताया गया कि रेमंड डेविस जो पाकिस्तानियों का कातिल था और अमेरिकन था, और जिस अंदाज के अंदर उसने लाहौर के अंदर 2 नौजवानों का मर्डर किया, और फिर उसको बचाने में जो रियासती इदारों ने घटिया और पस्त किस्म का किरदार अदा किया, और वो रेमंड डेविस की किताब के अंदर जो इंकशाफात सामने आए, उसने सबको हिला कर रख दिया कि कैसे हमारे एक हसास इदारे के चीफ उस रेमंड डेविस को बचाने के लिए वहां पर बैठे थे, और उनके घर वाले जो है, बेवा ने खुदकुशी की, घर वालों को दियत लेने पे मजबूर किया गया, फिर आपस में उनकी लड़ाइयां हुई और बड़े अजीब किस्म के वो पूरी तफसीलात उसके अंदर हैं। तो अब उनको बताया गया कि जनाब मोहतरमा अज़मा साहिबा, ये कौन था उसका वकील रेमंड डेविस का, $1 लाख के इवज जो है उन्होंने वकालत की। इस पर अज़मा बुखारी को बड़ा गुस्सा आया कि मेरे वालिद को खामखा घसीटा जा रहा है, वो वफात पा गए हैं। अब ये बात तो अपनी जगह है, लेकिन तारीख तो अपनी जगह है। अब इस पर गुस्सा करके उन्होंने, और कोई बात नहीं बनी, तो तारक मतीन पर एक बड़ा अजीब किस्म का इल्जाम लगा दिया। वो ये कि उनके भाई, आपको इल्म है गुज़श्ता साल अतर मतीन, उनका जो है वो डाकुओं ने उनका मर्डर किया था और डकैती की थी। अब उसका चूंकि और कोई हल नहीं था, तो अज़मा ने अब इसको इस जवाब के साथ कह दिया कि जायदाद की खातिर आपने अपने भाई को मारा है। इस पर सहाफ़ती कम्युनिटी ने बड़ा रिएक्ट किया कि ये आपने बड़ी घटिया हरकत की है। उन्होंने कहा जी मेरे वालिद को भी तो बदनाम किया है। तो उनको बताया गया कि आपका वालिद तारीख का हिस्सा है, उन्होंने वो काम किया है जिसको बयान किया जा रहा है। अब इस पूरे मामले के अंदर जो है, किस्मत ज़िमरी साहब वो तहकीकात सामने लाए हैं, और रेमंड डेविस की किताब के अंदर ऑलरेडी ये चीजें मौजूद हैं कि अमरीकी जासूस रेमंड डेविस के बकौल उनके वकील ज़ैद बुखारी ने उन्हें बचाने के लिए शाह से ज्यादा शाह वफादारी करते हुए उल्टा मकतूलैन को जराइम के अंदर साबित करने के लिए अमरीकियों के लिए खुफिया मालूमात इकट्ठी की थी। रिहाई डील में रेमंड ने जो है वो जरदारी और फौज के साथ ज़ैद बुखारी के किरदार का भी बड़े अच्छे अल्फाज के अंदर जिक्र किया है। साथ वो लिखते हैं कि जब रेमंड डेविस के वकील ज़ैद बुखारी $1 लाख के एवज अदालत में केस को गैर जरूरी इल्तबा का शिकार करके मकतूलैन के वर्सा के लिए इंसाफ की फराहमी को मुश्किल बना रहे थे ताकि पस पर्दा डील हो सके, इस दौरान इंसाफ की राह तकते रेमंड डेविस के हाथों मरने वाले पाकिस्तानी शहरी की बेवा ने खुदकुशी कर ली थी। यानी एक अमरीकी को बचाने के लिए
اس ملک کے اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے گھٹیا کرداروں نے کس طرح پاکستانیوں کی تذلیل کی اور ان کے خون کا کیسے سودا کیا، اور اس میں زید بخاری مرحوم کا جو کردار تھا وہ یقینی طور پر اس پر بات ہوتی رہی ہے۔ اب اس پر جو ہے وہ صدیق جان نے بھی کہا کہ نواز شریف مریم نواز کی سیاست میں جو غلاظت، خباثت اور بے غیرتی کا کلچر پروموٹ کیا، جو مسلکی اور مذہبی منافرت پیدا کی، وہ دیکھنا ہو تو عظمہ بخاری اور عطا تارک کو دیکھ لیں۔ طارق متین کے بھائی کے اللہ درجات بلند کرے۔ اب یہ پورا جو معاملہ ہے اس پر عظمہ بخاری نے ان پر بھی تنقید کی، اور یہ ساری چیزیں جو ہے اس طریقے سے سامنے آتی رہی ہیں۔ اب اس پورے معاملے کے اندر جو اگلی بات ہے وہ انتہائی اہمیت کی عمل ہے، وہ ایک یہ کہ یہاں پر جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ جو اس وقت دھرنے ہوئے ہیں اور احتجاج ہوئے ہیں، شٹر ڈاؤن ہڑتال بڑی کامیاب رہی ہے۔ اب اس کے اندر مزید ایک قدم آگے جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں، اور وہ معاملہ یہ ہے کہ اب گورنر ہاؤسز کے سامنے سراج الحق نے باقاعدہ دھرنوں کا اعلان کر دیا، اور تاجر تنظیموں کے ساتھ ملاقاتیں کی جا رہی ہیں، حکمت عملی ترتیب دی جا رہی ہے، اور اس پوری صورتحال کے اندر بھی یقینی طور پر جو عوام کا اس وقت مومنٹم بنا ہوا ہے، اب جو ہے وہ چینی کی قیمت 200 سے اوپر جا چکی ہے، یعنی چینی اب 300 کی طرف جائے گی، تو ٹرپل سینچری ڈالر بھی کر چکا ہے، پیٹرولیم پرائسز بھی کر چکی ہیں، اب چینی بھی ٹرپل جو ہے وہ سینچری کرنے جا رہی ہے۔ تو حالات آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے ہیں، اگلی حکمت عملی بن رہی ہے، عوام اگر بیدار رہتی ہے تو معاملہ وہی ہے کہ پھر ایک بھرپور قسم کی جو مہم ہے وہ اب چلنے جا رہی ہے، اور سراج الحق نے اعلان کیا ہے تاجر تنظیموں کے ساتھ مل کر کے اب اس پر جو ہے وہ گورنر ہاؤسز کے سامنے، چاروں گورنر ہاؤسز کے سامنے دھرنا ہوگا۔ اب ایک اور بڑا معاملہ کہ سائفر مقدمے کے اندر عمران خان کو سزا دلوانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ اب یہ جو مقدمہ ہے اس کے اندر جو اصل معاملہ ہے اس پر تو کوئی بات نہیں کر رہا کہ اس کے اندر جن کرداروں کا ذکر ہے اس پر انویسٹیگیشن ہو، آیا اس وقت کی حکومت وزیر اعظم کے خلاف جو کچھ کیا گیا، جس انداز کے اندر سازش کی گئی یا مداخلت کی گئی، یا جیسے امریکنز نے کیا ویسے آگے عمل ہوا، پھر سندھ ہاؤس میں کیا ہوتا رہا، پھر اس وقت سفارتکاروں کی جو ملاقاتیں ہیں وہ مختلف سیاسی لوگوں کے ساتھ ہوتی رہی، جن کے ساتھ ہوتی رہی وہی ادھر ادھر ہوئے۔ تو یہ اصل معاملہ تو وہ تھا کہ اس پر عمل درآمد ہوا اور وہ نہیں کیا گیا۔ لیکن اب جو ہے میاں علی اشفاق انہوں نے وہ کہا ہے کہ سائفر کیس کی ایف آئی آر کا مطالعہ کرتے ہوئے پہلی لائن ہی دیکھی ہے تو قانونی طور پر بہت بڑا بلنڈر سامنے آیا ہے، جس کے مطابق انکوائری نمبر 111/23 لکھا ہے، جبکہ انکوائری اندراج کی تاریخ 5 اکتوبر 2022 کو درج ہے۔ یعنی انکوائری کی تاریخ انتہائی عام، وہ کہتے ہیں بتایا گیا کہ کیس آنکھیں اور دماغ بند کر کے ایف آئی اے سی ٹی ڈبلیو ونگ نے تیار کیا ہے۔ نہ بننے والا کیس ایسا ہے کہ بنایا جاتا ہے تو پھر عدالتوں کے اندر یہ چل نہیں پائے گا، تو عمران خان کا جو بری ہونا ہے وہ یقینی ہے۔ اب اس کے اندر جو ہے وہ ظاہر ہے عمران خان کے جو وکیل انتظار پنجوتھے ہیں انہوں نے میاں علی اشفاق کو کہا ہے کہ یہ پوائنٹ ہمارے نوٹس میں ہے، آپ کو یہ میڈیا کے سامنے نہیں لانا چاہیے تھا، سوشل میڈیا کے سامنے آپ کے لانے کی وجہ سے اب وہ اس کا دفاع تیار کر لیں گے تو آپ نے ہماری حکمت عملی جو ہے وہ خراب کر لی ہے۔ تو یہ میاں علی اشفاق کو عمران خان کے جو وکیل ہیں انہوں نے ظاہر ہے اس معاملے پر کہا ہے۔ تو اب یہ اس وقت صورتحال ہے، اور تینوں بڑی عام خبریں ہیں۔ اذان نے مغرب شروع ہو چکی ہے، تو اس لیے جو ویڈیو تو شاید لیٹ لگے، بجلی ہے نہیں اور مہنگی بھی بڑی ہے بہت زیادہ، اس پر جو ہے وہ بل بہت زیادہ ہو گئے ہیں، اور عوام اس وقت چیخ و پکار کر رہی ہے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔